चोरा दीहरा कदह मंझ कोटन कदह वाहीर न जा तरसोला ढिय ओटयला घर में आयो घोट अलाड़े तरसोला ढिय ओटयला घर में आयो घोट अलाड़े आजादी जे वनड़ीअ खे आजादी जे वनड़ीअ खे सिंगारो सिंगारो सरजू तरसोला ढिय ओटयला घर में आयो घोट अलाड़े तरसोला ढिय ओटयला सलाम मेरे दोस्तों और साथियों, कामरेड नज़ीर अब्बासी एक नजरिए का नाम है, एक जिदोजहद का नाम है, वफादारी का नाम है, कुर्बानी का नाम है। हमारे दोस्तों ने कामरेड नज़ीर की मुख्तलिफ खूबियाँ, उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं पर बात की। मैं आगाज यहाँ से करूँगा कि हमारे एक मेहनत कश तबके से ताल्लुक़ रखने वाले मजदूर लीडर ने कहा कि कामरेड नज़ीर का कसूर क्या था। तो पहला कसूर बताया कि वो सिंधी था और उन्होंने कहा कि सिंधी एक कौम है। मेरे ख्याल में कामरेड नज़ीर की आज तक सिंधी टोपी वाली तस्वीर नज़र नहीं आई होगी। कामरेड नज़ीर अब्बासी की आज तक कोई अजरक वाली टोपी नजर नहीं आई होगी, अजरक वाली तस्वीर नजर नहीं आई होगी। अजरक और टोपी वाले आसिफ जरदारी हैं और इस तरह के बहुत सारे सियासतदान हैं, लेकिन उनको तो फौज ने नहीं मारा। क्या आप सिंधी हैं? वो टोपी पहनकर किसी मुल्क के दौरे पर गया, सिर्फ एक एंकर ने कहा कि गैर मुल्की दौरे में सिंधी टोपी पहन के गया, सिंधी लिबास पहन के गया, इसको नहीं करना चाहिए था। वो सदर ममलकत हैं, उसको पाकिस्तान का कौमी लिबास पहनना चाहिए था। तो सिंध में इस जरदारी की उस टोपी के लिए आज तक दिसंबर में वो दिन मनाया जाता है जिसको अजरक टोपी का दिन कहा जाता है, सिंध का कल्चर डे मनाया जाता है। लेकिन जरदारी को इस वजह से नहीं मार रहे कि वो सिंधी है। इस असेंबली में बैठे हुए आज कल वाली असेंबली, परसों वाली असेंबली और बरसा बरस तक असेंबली में बैठे हुए लोग सिंधी में तकरीरें करते हैं, अजरक भी पहनते हैं, टोपी भी पहनते हैं, लेकिन कभी उनको इस वजह से कत्ल नहीं किया गया क्योंकि वो सिंधी है। जो दूसरी बात की वो बुनियादी बात है। वो बात क्या की कि कामरेड नज़ीर अब्बासी ऐसी रियासत, ऐसी हुक्मरानी को चैलेंज कर रहा था जो अशराफिया की रियासत है, जो अशराफिया के मफादात के लिए काम कर रही है। बिजली का बिल एक आम मजदूर अदा करे और इस मुल्क के सदर से लेकर एमपीए तक, 22वें ग्रेड के अफसर से लेकर 18वें ग्रेड के अफसर तक मुफ्त बिजली इस्तेमाल करें, इसके खिलाफ कामरेड नज़ीर ने बात की। इस वजह से उसे शहीद किया गया। कामरेड नज़ीर को इस वजह से शहीद किया गया कि इस मुल्क की रियासत को बनाने में बड़े सगीर के आम आदमी ने किरदार अदा किया। जागीरदार और अंग्रेज के नाजायज रिश्ते में, उस रिश्ते के नतीजे में ये पाकिस्तान पैदा हुआ। लेकिन बड़े सगीर के खिलाफ जंग, लड़ाई, जिदोजहद वो इस खित्ते के आम आदमी ने की थी, किसी वडेरे ने जिदोजहद नहीं की थी। और उस पर काबिज वो अशराफिया हो गया जिसका फसाने में जिक्र ही नहीं था, जिसने लड़ाई में कोई किरदार अदा नहीं किया। दुनिया की कोई ऐसी कौम
جس کی آزادی کے لیے لوگ لڑے ہوں، جدوجہد کی ہو، اور ایک دن کے لیے جیل نہیں گیا ہو، ایک دن کے لیے جیل کی سختی نہ دیکھی ہو؟ کبھی ایسا بھی ہوا؟ احملکار کیبرال کیوں مارا جاتا ہے؟ یہ چلی کا منتخب صدر آئندے کیوں مارا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ عام عوام کے نمائندے تھے۔ تو کامریڈ نذیر عباسی جیسے جو عام عوام کے مفاد کے لیے لڑتے ہیں، ریاست اس کا یہ قصور معاف نہیں کر سکتی۔ وہ چلی کا روڈریگو روجاس ہو، ویتنام کا نگوین وان تروئی ہو، ایران کی اشرف گہکانی ہو، اور سندھ کا کامریڈ نذیر عباسی ہو، یہ اس وجہ سے نہیں مارے جاتے کہ وہ سندھی ہیں، وہ چلین ہیں، وہ ایرانی ہیں۔ وہ اس لیے مارے جاتے ہیں، اس لیے شہید کیے جاتے ہیں کہ وہ اس نظام کو توڑنا چاہتے ہیں۔ وہ نظام کون سا ہے؟ وہ نظام وہ ہے جو اکثریت عوام کو بھوکا مارتا ہے، اکثریت عوام کو جاہل رکھتا ہے، اکثریت عوام کو مذہب کا کیپسول دیتا ہے اور خود مذہب سے آزاد ہوتا ہے۔ مولویوں کو چھوڑتا ہے کہ تقریر کرو کہ شراب حرام ہے، ان کو پیسے دیتا ہے، لیکن خود شراب پیتا ہے، اور اسی شراب پینے والے وڈیرے کی رقم سے مولوی ہمیں سبق دیتا ہے کہ شراب مت پیو، ہمیں کہتا ہے کہ زنا نہ کرو۔ کس کے پیسے سے وہ یہ تبلیغ کرتا ہے؟ اس اشرافیہ کی ریاست کے پیسے سے، جو رات دن ہماری فاطمہ کو اس طرح جنسی ہوش کا نشانہ بنا کر مار دیتے ہیں۔ یہ ایک قصہ سامنے آیا ہے، اس طرح کے کئی قصے ہیں۔ یہ وہ حکمران ہیں جو کہتے ہیں، مذہبی لوگوں کے معرفت کہتے ہیں کہ آپ مذہب سے دور ہو گئے ہیں، اس وجہ سے آٹا مہنگا ہو گیا ہے، آپ مذہب سے دور ہو گئے، نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، اس وجہ سے مہنگائی ہو گئی ہے۔ لیکن وہ مہنگائی ان کے لیے تو نہیں ہوتی جو نہ کبھی نماز پڑھتے ہیں، نہ کبھی روزہ رکھتے ہیں، اور ریاست میں قبضے کی وجہ سے املاک میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، بڑھتی جا رہی ہے۔ اور ہمارا نیا جنرل عاصم منیر ہر میٹنگ میں، ہر تقریب میں کہتا ہے، قرآن شریف کی آیتیں سنا کر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومن کو آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، صبر کرو۔ ہم صبر کریں، ہمارے لیے 80 گز کا سر چھپانے کے لیے گھر نہ ہو، اور آپ ہمارے 40 لاکھ ایکڑ پر چینیوں اور عربوں کے ساتھ مل کر قبضہ کریں۔ نذیر عباسی اس کے خلاف لڑا تھا، اس وجہ سے شہید کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ زمین اس کی ہے جو اس کو بیلتا ہے، جو اس پر ہل چلاتا ہے، زمین اس کی ہے۔ نذیر عباسی نے کہا کہ فیکٹری اس کی ہے جو پیداوار کرتا ہے، جو دولت پیدا کرتا ہے، یہ اس کی نہیں ہے۔ جس کو پتہ ہی نہیں کہ اس کے پاس دولت کتنی ہے۔ ہندوستان میں ہمارا شکارپور کا ایک گھرانہ، سیٹھ گھرانہ امبانیز، مکیش امبانی کو انٹرویو ہوا، ٹی وی والوں نے اسٹیج پر انٹرویو کے دوران پوچھا کہ آپ کی ٹیکسٹائل ملیں کتنی ہیں؟ انہوں نے کہا یہ مجھے معلوم نہیں، میں اپنے مینیجر کو بلاتا ہوں۔ جنرل مینیجر بلایا کہ بھائی بتاؤ میری ٹیکسٹائل ملیں کتنی ہے۔ پوچھا گیا کہ آپ کی شوگر ملیں کتنی ہے؟ کہنے لگے شوگر مل کے جنرل مینیجرز کو بلاؤ۔ وہ آئے، انہوں نے بتایا کتنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے سپر اسٹورز کتنے ہیں؟ کہنے لگے اس کو بلاؤ۔ یعنی ہر شعبے میں اتنی اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہے کہ اس کو صاحب کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ اس کے مینیجرز آ کے حساب دیتے ہیں۔ ایک طرف وہ ہیں اور دوسری طرف وہ ہیں جن کے پاس 1 کلو آٹا اگر خریدتے ہیں تو میرے ساتھی نے جس طرح کہا کہ آلو خرید نہیں سکتا۔ اور آج تو عالم یہ ہے کہ ہم نے آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں،
पख्तूनख्वा के लंडी कोतल के गांव में कि पानी के गिलास में थोड़ा सा नमक डालकर वो सूखा नान जो है वो बंदा खा रहा था। और यही सूरत हाल हमारे थर में है। इन हुक्मरानों ने जगह पर बारूदी सुरंगें बिछा दी, डायनामाइट बिछा दिए हैं। और वो डायनामाइट क्या है कि अगर कराची में एक पख्तून को थोड़ी सी तकलीफ पहुंचे और रियासत का कोई करंदा शोशा छोड़ दे कि सिंधी ने इसको मारा है, देखो कि कराची में मार कटाई क्या शुरू हो जाती है। और ये हर जगह पर सूरत हाल बना दिया है। और हमारी इनकलाबी तारीख जो तबकात को मिटाना चाहती है, इस सरमाएदार जागीरदार से इक़्तिदार छीन कर दौलत पैदा करने के वसाइल, जमीन, फैक्ट्रियां, काने, दरिया, झीलें छीन कर अवाम की मुश्तरका मिल्कियत बनाना चाहते हैं, उनकी तहरीक को इसमें कमजोर कर दिया है। हम सिंधी हैं, सिंधियों को फख्र करना चाहिए, मुझे भी फख्र है, बिल्कुल इसी तरह पंजाबी को भी पंजाबी होने पर फख्र है और उसे भी फख्र होनी चाहिए, पख्तून को भी फख्र होना चाहिए, बलोच को भी, गिलगिती को भी, कश्मीर को भी। लेकिन इस फख्र की मानी ये नहीं है कि सिंधी का फख्र जो है वो किसी दूसरे की तजलील करने के बदले हो, नहीं। और ये भी नहीं कि सिंध के वसाइल पर पूरा मुल्क पले और सिंध के बच्चे बेरोजगार भूखे मरे। आओ जदोजहद कैसे करें? कामरेड नजीर ने कहा कि जदोजहद मुश्तरका होगी। बलोच चौथी पांचवी मुसल्ह लड़ाई लड़ रहा है, सिंध ने भी कई लड़ाइयां लड़ी हैं, अब भी लड़ाई चल रही है, पख्तून भी लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन पख्तून पॉकेट से निकलने के लिए तैयार नहीं है, सिंधी पॉकेट से निकलने के लिए तैयार नहीं है, बलोच पॉकेट से निकलने के लिए तैयार नहीं है। नवाब खैरबख्श मरी से बालाज की शहादत पर दुआ के लिए गया। मैंने उनसे कहा कि नवाब साहब, इफ्तिखार चौधरी की बहाली के लिए तारीख चल रही है पूरे मुल्क में, हमारी सीनियर क़यादत का तो इंतकाल हो गया, अब उस सीनियर में आप ही रहे हैं जिस पर पंजाबी भी भरोसा कर सकता है और कौमियतें भी भरोसा कर सकती हैं, हमारा भी आप पर भरोसा है। आप निकले, इस तारीख की क़यादत करें। और पहली मर्तबा पंजाब एक जनरल के खिलाफ निकला है। नवाब साहब ने कहा कि ये कम्युनिस्ट पार्टी का काम है कि मुख्तलिफ कौमों की लड़ाई को एक जगह यकजा करे, यूनाइट करे, ये आपका काम है, मुझे अपना काम करने दीजिए, आप अपना काम करें। और मैं अपना काम कर रहा हूं क्योंकि नजीर ने मुझे यही रास्ता बताया। और हम समझते हैं कि हर तारीख में सवाए हुक्मरान तबके की तारीखों के पीपुल्स पार्टी कोई नकली पीपुल्स पार्टी नहीं है, नवाज लीग कोई नकली नवाज लीग नहीं है, पीटीआई कोई नकली पीटीआई नहीं है। लेकिन जो भी बनती है वो सिंध के वडेरे का आम कहावत है ना। एमआरडी की तारीख में दोस्त जेल में गए, हमारे दोस्त भी जेल में थे, ये वडेरे भी पीपुल्स पार्टी के जेल में थे। किसी वडेरे से पूछा कि आप तो हमेशा सरकार में होते हैं, इस मर्तबा जेल में कैसे आए? कहने यार थोड़ी सी मिसकैलकुलेशन हो गई, गलती हो गई। कैसे गलती हुई? कहने लगे हम तो हमेशा सरकारी पार्टी में होते हैं, सरकारी पार्टी अपना नाम बदलती है, कभी मुस्लिम लीग होती है, कभी पीपुल्स पार्टी होती है। इस मर्तबा हमसे गलती ये हो गई कि हमने कहा कि ये ज़ियाउल हक ने पीपुल्स पार्टी वालों को जेल में इसलिए डाला है ताकि मजीद अक्सरियत से ये जीत के आए और ये इस मुल्क को चलाए, इस वजह से इनको जेल में डाला है। हमें अब तकलीफ महसूस हो रही है कि हम तो गलत है। तो वडेरा और चौधरी जो है, मलक और खान जो है, वो हमेशा सरकारी पार्टी में होता है। लेकिन जो बाएं बाजू की पार्टियां होती हैं, जो इनकलाबी पार्टियां होती हैं, उनकी मुतबादिल पार्टियां भी बनाई जाती हैं। और वहां सोचने की बात होती है कि कैसे पहचाना जाए। एक पहचान ये होनी चाहिए जो अमूमी है, और आप से मैं पूछूंगा कि ये पहचान ठीक है या नहीं है।
کہ جو آدمی سیاست میں آیا اور وہ پیدل چلتا تھا، سائیکل پر چلتا تھا، اسکوٹر پر چلتا تھا، جیسے جیسے اس کی شخصیت بڑھتی گئی، مشہور ہوتی گئی، بڑا لیڈر بنتا گیا، اور اس کے پاس کار بھی آ گئی، کار کے بعد پھر لینڈ کروزر آ گئی، پھر ان کے پاس اس سے بڑی گاڑی آ گئی، پھر جہازوں میں سفر کرنے لگا، پھر اپنے ہیلی کاپٹر آ گئے۔ تو یہ سیاست کرتے ہیں یا سیاست کو بزنس کے طور پر چلاتے ہیں؟ اور آپ نظر ڈالیں کہ جو بھی سیاسی ورکر جتنا اس کا نام زیادہ متعارف ہوا، مشہور ہوا، اگر اس کی دولت بڑھتی گئی، اثاثے بڑھتے گئے، تو وہ بزنس کر رہا ہے، وہ سیاست نہیں کر رہا۔ انقلاب کے لیے اپنے گھر سے دینا پڑتا ہے، جان کامریڈ نذیر نے دے دی، اور اس کی پرکھ کیسے ہونی چاہیے؟ خلیل جبران نے اپنے ایک افسانے میں لکھا ہے کہ دریائے نیل پر سچ نہا رہا تھا، جس طرح ہم دریاؤں اور جھیلوں میں ننگے ہو کر نہاتے ہیں۔ جھوٹ آ گیا کنارے پر، اور جھوٹ نے کہا کہ بھائی سچ تھوڑے سے ڈبکیاں لگاؤ تاکہ میں بھی کپڑے اتار کر نہانے آ جاؤں۔ سچ ڈبکیاں لگانے لگا، کافی دیر ہو گئی، آواز دی، ہاں بھائی جھوٹ آئے ہو اندر؟ جواب نہیں آیا۔ جب جواب نہیں آیا، 2-3 مرتبہ کہنے کے بعد مڑ کے دیکھا تو کنارے پر کوئی نہیں ہے، تو سچ باہر نکلا کیونکہ نہا چکا تھا۔ اپنے کپڑے اٹھا کر پہننے کی کوشش کی تو دیکھے تو میرے کپڑے ہی نہیں ہیں۔ سامنے دیکھا کہ وہ جھوٹ میرے کپڑے پہن کر دوڑتا جا رہا ہے، اور خلیل جبران کہہ رہا ہے کہ اس وقت سے لے کر آج تک جھوٹ سچ کا لباس پہن کر سب کو لوٹ رہا ہے، اور سچ کو کوئی پہچاننے کو تیار نہیں ہے۔ وہ سچ ہے کامریڈ نذیر عباسی، وہ سچ ہے طبقاتی جدوجہد، وہ سچ ہے انقلاب۔ یہ پارلیمنٹ میں الیکشن میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کامریڈ نذیر بھی الیکشن لڑے تھے 77 کے انتخابات میں، حیدرآباد کی سائٹ ایریا سے انہوں نے فارم بھرا تھا، شمیم واسطی نے فارم بھرا تھا، ڈاکٹر اعزاز نذیر نے فارم بھرا تھا۔ یہ پولیٹیکل پروسیس ہے، سیاسی عمل ہے، اس کا حصہ بننا چاہیے، لیکن اس پر وسائل جو ہے وہ ضائع نہیں کرنے چاہیے۔ ان وسائل سے کل وقتی کارکن بنانے چاہیے جو عوام کو منظم کریں، مزدوروں کو منظم کریں، کسانوں کو منظم کریں، نوجوانوں کو منظم کریں، اور منظم کر کے اس عوامی انقلابی ہلچل کو پیدا کریں، اور اسی انقلابی ہلچل سے ہی نظام تبدیل ہوتے ہیں، پارلیمنٹ سے کوئی نظام تبدیل نہیں ہوتے۔ کل ہی آن لائن زوم پر ایک میٹنگ تھی، مشتاق صاحب بھی اس میں تھا، میں بھی تھا۔ میں نے رکھا کہ 20ویں صدی میں ایران میں نیشنل فرنٹ سے کمیونسٹوں نے متحدہ محاذ بنا کر الیکشن لڑا، پاپولر ووٹ سے ڈاکٹر مصدق جیت کے آیا، لیکن جب وہ تیل کو ریاستی ملکیت میں لینے کی کوشش کی تو جنرل اٹھا امریکہ کے اشارے پر اور اسے جیل میں ڈال دیا، اور 10 لاکھ کمیونسٹ اور ڈیموکریٹس قتل کیے گئے۔ ٹھیک 10 سال بعد انڈونیشیا میں، انڈونیشیا کی کمیونسٹ پارٹی اس زمانے میں یعنی 62 میں دنیا کی سب سے بڑی پارٹی تھی، ماسوائے سوویت یونین کے پارٹی کے، اور احمد سویکارنو کے ساتھ متحدہ محاذ بنا کر اسے الیکشن میں کھڑا کیا، جیت کے آگے، لیکن ربڑ کے باغات مونسونٹو سے چھیننے کی کوشش کی، جنرل سوہارتو آ گیا اور وہ جیل میں چلا گیا۔ 15 لاکھ کمیونسٹ وہاں پر قتل کیے گئے، ڈیموکریٹس قتل کیے گئے۔ ٹھیک اس سے 10 سال بعد 72 میں چلی میں کمیونسٹ پارٹی کا کمیونسٹ کینڈیڈیٹ صدر آئندے عام پبلک کے پاپولر ووٹ سے جیت کے آیا، اور ان دونوں سے زیادہ اکثریت سے جیت کے آیا۔ جب انہوں نے تانبے سونے کی کانوں کو ریاستی تحویل میں لینے کی کوشش کی تو اس کے محل پر بمبارڈمنٹ کرائی گئی، شہید کیا گیا، اور وہاں کے عظیم شاعر پیبلو نیرودا نے کہا کہ آج ساری دنیا کے سوروں نے مل کر ہماری حکومت کا تختہ پلٹا ہے۔
तो ये तो चलो 20वीं सदी की बात थी, वोट से आगे। चलो 21वीं सदी, जैसे दोस्त कह रहे हैं कि शऊर की सदी है, टेक्नोलॉजी की सदी है, सोशल मीडिया की सदी है। इसमें नेपाल में कम्युनिस्ट पार्टी इक़्तिदार में है, पॉपुलर वोट से जीत के आई है। कोई रिफॉर्म्स नहीं हो पा रहे क्योंकि ये जो पार्लिमानी निज़ाम है वो वहाँ की ब्यूरोक्रेसी को मजबूत करता है और उस ब्यूरोक्रेसी को हटाने की आप में कोई कानूनी गुंजाइश नहीं निकलती। इस वजह से इन जनरलों, इन सिविल ब्यूरोक्रेट्स और इन अशराफिया की हुकूमत को पलटने के लिए पार्लियामेंट कुछ नहीं कर सकेगी। उसके लिए अवामी बगावत कर सकती है, जो इनके गिरबानों को पकड़े, इनके महलों और इनके सरकारी दफातर पर कब्जा करके सिर्फ झंडे लगाकर तमाम चीजें रियासती मिल्कियत में ले और कामरे नजीर के नजरिए को पूरा करें कि हर एक को तालीम, इलाज, रोजगार और हर नौजवान जोड़े को, शादीशुदा जोड़े को एक घर रियासत की तरफ से मुहैया हो। इस निज़ाम के लिए हमें लड़ना होगा, बगावत करनी होगी, उसके लिए मुनज़्ज़म होना होगा। यही एक रास्ता है और कोई रास्ता नहीं है। आखिर में मैं जागरता फोरम वालों से एक गुजारिश करूंगा कि ये प्लेटफॉर्म यूनाइटेड प्लेटफॉर्म है जिसमें तमाम पार्टियां, तमाम तरक्की पसंद लोग इकट्ठे थे। मैं अपील करूंगा कि मुस्तकबिल में भी इसे यूनाइटेड फ्रंट के तौर पर बरकरार रखें। थैंक यू, शुक्रिया, मेहरबानी।